अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़ और मैं हूँ रिचा सोहेल। नाज़रीन, आज मैं पाकिस्तान के सबसे बड़े मसले की बात करूँगी, यानी कि महंगाई की बात करूँगी। जी हाँ, बिल्कुल ठीक समझे आप लोग। महंगाई पाकिस्तान का इस वक्त सबसे बड़ा मसला है। महंगाई जिसकी हर ज़ुबान पर है जो आई, और अब तो लोग भी कहते हैं क्या इसलिए तब्दीली आई। बिल्कुल दुरुस्त बात है कि इस महंगाई में जीना जितना मुश्किल हुआ, मरना उससे ज़्यादा मुश्किल हो गया हुआ है। आटा, चीनी, घी, रोटी, पेट्रोल, डॉलर कुछ भी काबू में नहीं है। मगर आमदनी वही है, पुराने वाली है, लेकिन चीज़ों की कीमतें बढ़ गई हैं। अब लोग ये कहते हैं कि पहले नए पाकिस्तान और पुराने पाकिस्तान में सिर्फ इतना फ़र्क है कि पहले प्याज काटते हुए आंखों में आंसू आते थे, अब प्याज खरीदते हुए आंखों में आंसू आते हैं। पहले टमाटर की कटाई पकवानों में महसूस होती थी, लेकिन अब टमाटर की कीमत सुन के दिल खट्टा हो जाता है। चीनी की कीमत अगर हम सुने तो गले में कड़वाहट पैदा हो जाती है। सच तो ये है कि महंगाई जैसी बला से हुकूमत उसको काबू करने में बेबस है। महंगाई वो, अगर मैं कहूँ कि वो उनका उलझा हुआ गोला बन गई है हुकूमत के लिए, जिसको सुलझाने में उस हुकूमत उसमें उलझती जा रही है। हमारे साथ आखिर ऐसा क्यों है? क्यों महंगाई पर काबू नहीं पाया जा रहा? क्यों इतने बेबस दिखाई दे रही है हुकूमत? हमारे वज़ीर आज़म महंगाई के हवाले से हमारे साथ सीनियर तज्ज़ियाकार राय अली साहब मौजूद हैं, उनसे पूछेंगे। सर, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में वक्त निकाला। सर, जबकि हुकूमत को पता है कि उनको सबसे ज़्यादा ख़तरा महंगाई से ही है, तो फिर क्यों वो कोई इक़दाम नहीं कर रही है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिजा, बहुत शुक्रिया। रिजा, पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि इसमें कोई शक नहीं है कि हुकूमत जब भी जानी है इस महंगाई के बावैले से जानी है, और हुकूमत को भी पता है कि अगर हम महंगाई को कंट्रोल नहीं करेंगे तो फिर हमारा रहना या दोबारा हुकूमत में आना बहुत मुश्किल हो जाएगा। पाकिस्तान की अवाम जो है, अगर इनको रिलीफ नहीं मिलेगा इस महंगाई से, तो बिल्कुल पहली हुकूमतों की तरह इसके साथ भी यही होगा कि दोबारा इनके आने की कोई चांसेस नहीं होंगे। अब रही बात महंगाई की, जो महंगाई का वावेला किया जा रहा है वो इतना नहीं है, इतनी महंगाई नहीं है जितनी इन लोगों ने कर दी है। उसमें हुकूमत कंट्रोल नहीं कर पा रही। जो हुकूमत ने लिस्टें जारी की हैं उस पर ब्यूरोक्रेट्स काम नहीं कर रहे। अब देखें, डीसी का काम है प्राइस कंट्रोलर को भेजना मार्केटों में रेट्स चेक करने। गवर्नमेंट रेट्स दे रही है 68 रुपीज़ जो है वो लिस्ट पे चीनी की, बिक 110 रुपये रही है। तो ये किसका काम है? ये डीसी का काम है, प्राइस कंट्रोलर का काम है। ब्यूरोक्रेट्स काम करना नहीं चाह रहे, यह हुकूमत करवा नहीं पा रही। इसके बारे में तो ये हुकूमत ही बता सकती है। अगर हुकूमत ने बचना है, हुकूमत ने रहना है, तो ब्यूरोक्रेट से काम ले। डीसी का काम है काम करे। सर, एक और चीज़ सामने आ रही है कि यूटिलिटी स्टोर्स पे भी एक चीज़ के दो रेट है, यानी कि अगर एक दाल है तो उसके एक ही दाल के दो रेट्स है, एक हुकूमती रेट और एक उन्होंने अपना डिफरेंट रखा हुआ है। उसके बारे में ये क्या चीज़ है? देखें, यह भी हुकूमत की नाअहली है, हुकूमत की कमज़ोरी है, और ब्यूरोक्रेट्स डीसी की, मैं समझता हूँ सबसे ज़्यादा जो डीसी है उसकी ये कमज़ोरी है। क्योंकि हुकूमत ने तो ऊपर फैसले करने होते हैं ना, नीचे कंट्रोल डीसी का होता है। जो ज़िले को कंट्रोल करता है वो डीसी करता है। उसके बाद फिर नीचे प्राइस कंट्रोलर आ जाते हैं, मजिस्ट्रेट आ जाते हैं, या इंस्पेक्टर वगैरह आ जाते हैं। तो ये भी डीसी की नाअहली है। देखें, एक चीज़ उन्होंने वाज़ेह ये कहा होता है कि ये देखें, ये गवर्नमेंट जो चीज़ें दे रही है उसमें ये मट्टी है, ये सारी चीज़ें, तो ये सारी चीज़ों पर जो चेक एंड बैलेंस है या तो फूड वालों का होना चाहिए या डीसी का होना चाहिए। तो ये कानून तो है, मगर कानून की इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। कानून लागू नहीं होता, लागू होता है तो उस पर काम नहीं होता। तो ये सारी चीज़ें, अगर इन चीज़ों पे ही ये गवर्नमेंट सिर्फ़ और सिर्फ एक फोर्स बना दे, ये डीसी से हटा के एक फोर्स बना दे जो इनको चेक एंड बैलेंस करे, तो मेरा ख्याल है इस पे भी काबू किया जा सकता है। अगर इस पे ये काबू नहीं पाते तो ज़ाहिर है, जैसे अपोजिशन कह रही है, तो हम तो नहीं कहते कि हुकूमत नाअहल है, मगर रिज़ल्ट यही आ रहा है कि हुकूमत काम नहीं कर पा रही, या हुकूमत से हो नहीं पा रहा, या हुकूमत के पास तजर्बेकार नहीं है। वजह क्या है रिजा? जो इमरान खान इज़ ग्रेट मैन, मगर उसके साथ जो टीम है ये वही टीमें हैं जो पहले नून लीग की हुकूमत में रही, पीपल्स पार्टी की हुकूमत में रही,
اسی وجہ سے یہ ساری ان کی پالیسیاں تو وہی آ رہی ہیں نا، کام تو وہی ہو رہا ہے. سب بزنس مین ہیں، اگر دیکھیں چینی کا بحران آیا تو اس میں کون کون شو ہوئے؟ وہی جہانگیر ترین صاحب ہو گئے، یا ان کے داماد میاں نواز شریف کے یہ مریم نواز کے کڑم میاں منیر صاحب ہیں، یہ سارے وہی ہیں. اس لیے یہ ساری چیزیں جو ہے وہ عمران خان کو بھی فیس کرنا پڑ رہی ہیں اور عوام کو بھی کرنا پڑ رہی ہیں. اور رہی بات جو مہنگائی، دیکھیں ہر حکومت میں جو ریٹ ہوتا ہے، مثلا پچھلی حکومت میں اگر چینی کا ریٹ 50 روپے تھا، اس سے پچھلی حکومت میں 35 روپے تھا. جب اس ملک میں کوئی کسی چیز کا بھی ریٹ بڑھ جاتا ہے تو وہ واپس ریڈیوس اس کو نہیں کرتے. اب یہ اگر ریٹ چھوڑ کے جائیں گے 85 روپے یا 70 روپے انہوں نے ریٹ بنایا ہے، وہ بے شک 100 روپے 110 روپے رہی ہے، مگر ریٹ تو 70 روپے ہی ہے نا. تو یہ آنے والی حکومت 70 سے کم نہیں کرے گی، وہ بھی بڑھائے گی. یہ ہمارے ملک میں ایک بہت بڑا اندیہ ہے، بہت بڑا یہ سوالیہ نشان ہے کہ جو ریٹ ایک بار دفعہ بڑھ جاتا ہے وہ کم نہیں ہوتا. سر یہ عوام یہ بھی کہہ رہی ہے کہ سہولت بازار تو لگائے گئے ہیں، اس میں اتنی سستی چیزیں نہیں مل رہی اور پھر چیزوں کی کوالٹی میں بھی فرق آ رہا ہے. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیوں اگر سستی مل رہی ہیں یا نہیں مل رہی تو کوالٹی میں تو اچھی تو ہونی چاہیے نا لوگوں کو. دیکھیں جو انہوں نے سہولت بازار لگائے ہیں صرف عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے لگائے گئے ہیں. اگر چینی کا ریٹ 70 روپے سرکاری ریٹ ہے تو سہولت بازار میں تو 85 روپے بک رہی ہے نا. باقی جو مختلف چیزیں لگائی گئی ہیں ساری، ایک تو ساری چیزیں وہاں پر اویلیبل نہیں ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ 2-4 روپے 2 روپے 3 روپے کا فرق ہے تو پھر ہر بندہ یہ سوچتا ہے کہ یار میں نے اتنی دور چل کے جانا ہے، پیٹرول خرچ کر کے جانا ہے، تو پھر میں یہیں سے لے لیتا ہوں. 2-3 روپے کا تو فرق ہے. اب جو چینی ہے، چاول ہے، ان میں چینی میں 85 روپے ہے، ریٹ 70 روپے، یا تو وہیں پہ بھی 70 روپے دیں. جو یوٹیلٹی سٹور میں دے رہے ہیں وہاں پہ بھی تو انہوں نے کہا کہ جی ہم سبسڈی دے رہے ہیں، سبسڈی کا وعدہ کر رہے ہیں، تو پھر سبسڈی دے رہے ہیں تو یہ چینی بھی وہاں پہ بھی 70 روپے دیں. چاول اگر 140 روپے یوٹیلٹی سٹور پہ ہے تو وہاں پہ بھی 140 روپے دیں، تبھی تو عوام جائے وہاں پہ. اگر وہاں پہ صرف 2 روپے کا فرق ڈال کے دینا ہے اور چیز بھی وہ معیاری نہیں دینی تو ظاہر ہے عوام سوچتی ہے کہ یار پھر 2 روپے یہاں سے مہنگی لے لیں. ایک تو ٹریولنگ کر کے جانا ہے، ظاہر ہے پیٹرول تو خرچ ہونا ہے نا، تو اس لیے عوام وہاں پہ نہیں جا رہی. اور یہ بھی ڈی سی کا ہی قصور ہے. سر آخر میں یہ کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ مہنگائی کارڈ پلے کر رہی ہے اپنے جلسوں میں، اب وہ مہنگائی کو کیش کرا رہی ہے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ان کو تو فائدہ ہو رہا ہے اس سب سے. دیکھیں جو پی ڈی ایم میں مین جماعتیں ہیں ان میں نون لیگ ہوگی یا پیپلز پارٹی، یہ 2 مین جماعتیں ہیں نا. مولانا فضل الرحمان صاحب ہر حکومت میں ہی رہے ہیں، جی ان کی پارٹی پیپلز پارٹی کی حکومت تھی تو پھر بھی مولانا فضل الرحمان ساتھ تھے، اگر نون لیگ کی حکومت تھی تو پھر بھی مولانا فضل الرحمان ساتھ تھے. تو پی ڈی ایم کے جو یہ رونا رو رہے ہیں، کیا پی ڈی ایم کی جو 2 مین بڑی جماعتیں ہیں یہ 5-5 سال حکومت نہیں کر کے گئی؟ پہلے تو چلو ان کی حکومتیں 2-2 سال رہی، 3-3 سال رہی، 35 سال سے جو حکومت کر رہے ہیں، تو اب تو یہ پورے ٹنڈیور کر گئی ہیں. 5 سال پیپلز پارٹی نے پورا کیا ہے، 5 سال نون لیگ نے پورا کیا ہے. تو انہوں نے مہنگائی پہ کیا کیا ہے؟ اگر دیکھیں نون لیگ کی حکومت میں چینی 65 روپے 70 روپے سیل ہوتی رہی ہے تو کیا اس نے کم کی ہے؟ انہوں نے کہا جی پچھلی حکومت یہ کر کے گئی ہے، ہم تو ان کا دونا دو رہے ہیں. جیسے یہ حکومت کہہ رہی ہے ویسے یہ ایک دوسرے پہ الزام لگاتے رہے ہیں. تو یہ خالی ان کا رونا ہے. آ کے انہوں نے دیکھیں عوام کو بیوقوف بنا جتنا مرضی بنا لیں. آ کے انہوں نے کوئی یہ چینی جو 85 روپے بک رہی ہے انہوں نے آ کے کوئی 40 روپے نہیں کر دینی، انہوں نے بھی 85 سے اوپر ہی کرنی ہے. اور کہنا کیا ہے جو عمران خان کہہ رہا ہے کہ جی یہ پچھلی حکومت کا تو میں تو دونا دو رہا ہوں، میں نے تو کچھ نہیں کیا. یہی ساری حکومتیں دیکھیں یہ 35 سال حکومت کر کے گئے، کیا کیا انہوں نے عوام کے لیے؟ پیپلز پارٹی نے روٹی کپڑا مکان کا جو نعرہ لگایا تھا کس کو دیا ہے؟ نون لیگ نے کس کو فائدہ دیا ہے؟ یہ خالی پل بنا دینے سے تو عوام کا پیٹ نہیں بھرتا نا. اب یہ جو کرونا کی لہر دوڑ رہی ہے، اب حکومت نے کوئی پالیسی نہیں بنائی. اپوزیشن صرف اپنے دیکھیں جی ہم تو جلسہ کریں گے. یار جو جلسے پہ تم خرچ کر رہے ہو، یہ کرونا میں جو لوگ پس رہے ہیں ان کی ہیلپ کر دیں.
करोड़ों रुपए ये जलसों पे लगाते हैं। एक जलसा इनका उठा के देख ले, उसमें करोड़ों नहीं अरबों रुपए खर्चा हुआ होगा। तो ये वह आवाम पे खर्च नहीं करेंगे, खाली तकरीरों पे ये करोड़ों अरबों रुपए लगा देते हैं। तो मेरी तो ये पीडीएम वालों से भी इल्तिजा है और हुकूमत से भी कि खुदारा आवाम के लिए कोई सोचे, आवाम के लिए कोई रिलीफ दें। अब कोरोना आ रहा है, कोरोना की लहर दौड़ रही है, अब चंद दिनों में ये लॉकडाउन, मुल्क जो लॉकडाउन की तरफ जा रहा है, तो जो मजदूर है उसको यार कुछ करें। ये आप अरबों रुपए जलसों पे ना लगाएं, पीडीएम वाले ये एक पैकेज बनाएं, आवाम को दें, उनसे इनका वोट बैंक भी बढ़ेगा। तो मैं समझता हूं कि पीडीएम वालों को बजाय कि जलसे करने के कोरोना पे आवाम को रिलीफ देना चाहिए। बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम में अपना वक्त दिया। नाज़रीन, राय अली सीनियर तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, हम सब जानते हैं कि मार्शल लॉ के अलावा एक महंगाई है जो हुकूमत को घर बेच सकती है, हुकूमत को ख़त्म कर सकती है। हुकूमत को, हमारी मौजूदा हुकूमत को भी महंगाई से ही सबसे ज़्यादा ख़तरा, और वो ये बात जानती है, उनके तर्जुमान, उनके वज़रा ये बात एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों कोई इक़दाम नहीं किए जा रहे हैं। ये पीडीएम के जलसों धरनों से हुकूमत को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। हुकूमत को फ़र्क पड़ेगा तो महंगाई से फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि यही सबसे बड़ा मसला है। अब तक के लिए इतना ही, अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह।